बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर तारिक महमूद। दोस्तों, लास्ट जो मेरी वीडियो थी मर्दाना टाइमिंग के हवाले से, उसमें बहुत सारे दोस्तों ने मुख्तलिफ सवालात किए हैं, तो मैंने सोचा कि वीडियो के ज़रिए उनके जवाबात दे दूँ। सबसे पहले बहुत सारे दोस्तों ने पूछा कि आपने बताया था कि करैता चरैता या खाली जो चरैता है और उसके साथ जो काले जौ हैं, क्या इनका जो छिलका है ये भी इस्तेमाल करना है, ये भी खाना है, या मैंने जैसे तरीका बताया था कि आपने इसको रात को एक बर्तन में भिगो देना है, गीला कर देना है, सुबह उठकर इसको आपने छान कर जो पानी है वो पीना है, जो छिलका है वो आपने उसको ज़ाया कर देना है। वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बाज़ लोग उसका पाउडर बनाकर इस्तेमाल करते हैं जो काले जो हैं, पर वो मुख्तलिफ हो जाता है, वो दूसरा तरीका है या वो किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो तरीका मैंने आपको बताया है वो मर्दाना टाइमिंग के लिए या मर्दाना ताकत के लिए, जो चीज़ें मैंने ये दो मिक्स करके आपको इस्तेमाल करने के लिए बताया है, इसमें आपने पानी में इसको भिगोना है, सारी रात पानी में पड़ा रहे, सुबह अच्छा इसको ज़रा हिलाकर उसको पून लें और उसके बाद आप जो है ये ड्रिंक कर लें। उसके आधे घंटे या एक घंटे बाद आप नाश्ता कर लें। ये नाश्ते से पहले आपने इस्तेमाल करना है। एक तो ये जवाब हो गया। दूसरा, बहुत सारे दोस्तों ने कहा कि ये कहाँ से मिलेगा। मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि ये अजमान में आशम हाइपर मार्केट है, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। दुबई शारजा में भी मिलता होगा, कोई भी हर्बल की शॉप है वहाँ पर जाएं आप। ये पिक्चर दिखा दें, मैंने पिक्चर भी लगाई थी वीडियो में। इसको काले जौ कहते हैं और साथ चरैता है। दोस्तों, जो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, जो चरैता है ये बॉडी में से जो टॉक्सिन्स हैं, जो गंदे मवाद हैं, उनको निकालता है और उसके साथ साथ जो मर्दाना ताकत है उसको ज़्यादा करता है। और जो काले जौ हैं वो जो है वो आपने सुना होगा जैसे आबे जौ, ये काले जौ जो हैं ये ठंडे होते हैं। ये आपकी जो मसाने में गर्मी या जिस्म में हीट बहुत ज़्यादा है या जिसकी वजह से आप में मर्दाना कमज़ोरी हो गया, सेंसिटिव हो गई है बॉडी बहुत ज़्यादा, तो ये चीज़ें जब आप मिलाकर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह एक तो आपकी जो मर्दाना ताकत है वो भी ठीक होगी और स्पेशली जो टाइमिंग है वो इंशाल्लाह आपकी डबल होगी। उसके साथ साथ वो लोग जो जिनको मसला है कि जिनको पानी के कतरे बहुत ज़्यादा आते हैं या इतलाम बहुत ज़्यादा होता है, उनको भी मेरा मशवरा है कि आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं ये दोनों चीज़ें। इंशाल्लाह इसका कोई आपको नुकसान नहीं होगा। आप एक महीना इस्तेमाल करेंगे तो अगर आपको पानी के कतरे बहुत ज़्यादा आते हैं और उसके साथ साथ इतलाम बहुत ज़्यादा आता है, या आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, कोई चीज़ ऐसी सोचते हैं, या आप हम बिस्तरी के लिए वाइफ के पास जाते हैं तो डिस्चार्ज हो जाते हैं या 10 सेकंड या 20 सेकंड में, तो इंशाल्लाह ये एक महीना इस्तेमाल करने के बाद आप फ़र्क महसूस करेंगे। दोस्तों, उसके साथ साथ आप एक बात याद रखें कि ये जो चीज़ें ये आपको शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल जो है होने से भी रोकती हैं। और जिन लोगों को ये मसला है उनको मैं आपको गारंटी देता हूं कि जिनको स्पेशली ब्लड प्रेशर का मसला है, शुगर का मसला है, जिसकी वजह से उनको हर टाइम सर में दर्द रहता है, उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इससे। अगर आप यंग हैं, 20 साल, 21 साल, 22 साल, तो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, हर एज में इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, एक बात याद रखने वाली ये है कि जो मर्दाना टाइमिंग या जो सेंसिटिव बहुत ज़्यादा लोग होते हैं उनको एक चीज़ का ख्याल रखना होता है कि ये बहुत ज़्यादा अमल दखल होता है आपकी ज़हनी परेशानी, टेंशन, डिप्रेशन का मर्दाना टाइमिंग के साथ। आप ये कोशिश करें कि डिप्रेशन जो है या टेंशन जो है उससे आज़ाद हो जाएं। आप ज़हनी तौर पर जब रिलैक्स होंगे तब ये आप इंटरकोर्स या बिस्तरी करेंगे तो आप इंजॉय भी करेंगे और उसके साथ साथ आप जो है वो टाइमिंग भी आपकी ठीक होगी। अगर आपको टेंशन या डिप्रेशन है और साथ आप जो है वो हम बिस्तरी या वो इंटरकोर्स करते हैं तो आप ये याद रखें कि टाइमिंग ऑटोमेटिकली कम होगी। और एक और बात जो आज तक आपको शायद किसी ने ये बात पहले ना बताई हो कि जो टेंशन या डिप्रेशन या एंजाइटी के जो पेशेंट होते हैं उनका जो अज़ू तनासल होता है, जो पीनस होता है, वो सुकड़ जाता है, छोटा हो जाता है। तो हमेशा याद रखें कि ज़िंदगी में जो भी चीज़ें आपके अल्लाह ताला ने लिखी हैं वो हो के रहनी हैं। उसमें हो सकता है कुछ आपको जो है परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो उसका ये मतलब नहीं है कि आप परेशान होकर टेंशन या डिप्रेशन करना शुरू कर दें। ज़िंदगी में हमेशा अपने अंदर कुव्वत इरादी पैदा करें। आप जब विल पावर होगी आपके अंदर तो आप उन परेशानियों का सामना करना सीखेंगे। आपके ऊपर अगर कोई भी परेशानी आती है तो उसको आप फेस करना सीखें। आप ऐसा ना सोचें यार अब पता नहीं क्या होगा। जब आप ऐसा सोचेंगे कि पता नहीं क्या होगा, जब आप अल्लाह पे छोड़ देते हैं, अल्लाह ताला ने अगर आपको कोई परेशानी दी है तो आप नमाज पढ़ें, आप अच्छे काम करें, आप सदका खैरात करें और उसके साथ साथ उस परेशानी को फेस करें।
اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ٹینشن ڈپریشن کے ساتھ جو ہے وہ زندگی گزاریں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی باقی جو زندگی ہے، باقی جو پریشانیاں ہیں اور زیادہ بڑھنا شروع ہو جائیں گی. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو حقوق زوجیت ہے، جو انٹر کورس ہم بستری والا جو مسئلہ ہے، یہ بھی ڈسٹرب ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ جو بہت ضروری چیز ہے، اگر آپ کو ٹائمنگ کا بہت زیادہ مسئلہ ہے تو ایک بات یاد رکھ لیں کہ کبھی بھی آپ جو ہے بہت زیادہ کھانا کھا کر جب آپ انٹر کورس شام بستری کرتے ہیں تو آپ کی ٹائمنگ کم ہو جاتی ہے. ٹائمنگ کم ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کا جو معدہ ہے وہ بھی خراب ہو جاتا ہے. معدے میں ایسیڈیٹی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ جو ہے وہ معدہ خراب ہو جاتا ہے، پیٹ خراب ہو سکتا ہے. تو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے ہمیشہ آپ یاد رکھیں کہ جب آپ انٹر کورس شام بستری کے لیے پلان کریں اس دن آپ کوشش کریں جوس یا کوئی لائٹ ڈائٹ جو ہے وہ ہلکی خوراک کھائیں، بہت زیادہ پیٹ بھر کر کھانا نہ کھائیں. ایکچولی ہمارے کلچر میں یہ چیز بہت عام ہے کہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ جس دن انٹر کورس شام بستری کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں شاید ہم کو بہت زیادہ کمزوری ہو گئی ہے، ویکنس ہو گیا ہے، تو اس کمزوری کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ ڈبل کھانا کھاتے ہیں. فار ایگزامپل وہ ایک روٹی کھاتے ہیں عام طور پر یا 2 روٹیاں، تو اس کے ساتھ ساتھ وہ جناب دیسی گھی کا پراٹھا یا ساتھ دودھ زیادہ جو ہے نا اس میں دیسی گھی ڈال کر پئیں گے کہ یار آج میں نے جو ہے وہ انٹر کورس شام بستری کی ہے، اس کی وجہ سے مجھے جو ہے نا کمزوری ہو گئی ہے. اس کمزوری کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ جو ہے نا اپنی خوراک کو ڈبل کر لیتے ہیں. دوستو ایسا ٹھیک نہیں ہے. جو آپ کی نارمل خوراک ہے اسی کو آپ کنٹینیو رکھیں، کیونکہ جب آپ اپنی خوراک کو ڈبل کر دیں گے تو آپ کا معدہ جو ہے وہ یوز ٹو نہیں ہے اس خوراک کو ہضم کرنے کے لیے. تو اس لیے جو ہے نا کوشش کریں کہ اگر آپ انٹر کورس شام بستری کرتے ہیں تو اسپیشلی اس دن آپ زیادہ کھانا نہ کھائیں، زیادہ خوراک نہ کھائیں. اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی آپ دودھ کا استعمال کریں، اچھی خوراک کھائیں، پر وہ کنٹینیو جیسے آپ نے اپنے سسٹم میں رکھا ہوا ہے ایسے استعمال کریں. ایسا نہ کریں کہ جس دن انٹر کورس شام بستری ہے اس دن آپ نے زیادہ کھانا ہے کیونکہ آپ کو کمزوری ہوگی. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ پہلے سے سسٹم آپ کا ٹھیک چل رہا ہے تو ایک دن انٹر کورس کرنے سے آپ کو کمزوری نہیں ہوگی. یہ کچھ چیزیں اگر آپ مینج کریں گے تو انشاءاللہ جو آپ میں ٹائمنگ کا مسئلہ ہے یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. دوستو اس کے ساتھ ساتھ آپ کوشش کریں ریلیکس رہیں اور واک کریں، ایکسرسائز کریں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، ٹینشن ڈپریشن بالکل نہیں کریں. اور اسپیشلی جو میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ گندی فلمیں، گندی ویڈیوز، گندے مجرے اور جو اسپیشلی پورن موویز ہیں ان سے بچیں. ایک دوست نے پچھلی ویڈیو کے بعد میسج کیا جی کہ میں کوئی بھی کلپ آ جاتا ہے دیکھتا ہوں تو اس کے بعد مجھے قطرے آنا شروع ہو جاتے ہیں، مجھے جو ہے وہ ٹائمنگ کی کمی ہو جاتی ہے، بہت زیادہ جلدی خود بخود ہی ڈسچارج ہو جاتا ہوں. یہ چیزیں ساری اسی لیے ہیں کیونکہ جب آپ ذہنی طور پر سوچتے ہیں تو آپ کی باڈی میں جو ہے وہ پریشر آتا ہے تو جلدی ڈسچارج ہوتے ہیں. دوستو اس کے ساتھ ساتھ ایک بات یاد رکھیں کہ یہ جو نسخے آپ دیکھتے ہیں ٹک ٹاک یا یوٹیوب کے اوپر، یہ ضرور عمل کریں، اچھی چیزیں، میں آپ کو منع نہیں کرتا، پر یاد رکھیں اگر آپ کو آلریڈی سینسٹیو ہیں، جلدی ڈسچارج ہوتے ہیں، باڈی میں ہیٹ زیادہ ہے تو یہ چیزیں آپ کو اور ہیٹ لائیں گی. تو ایسی چیزوں سے بچیں. جو 2 چیزیں میں نے بتائی ہیں یہ آپ استعمال کریں 1 مہینہ، انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کریں، دوستوں تک شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کا بہت شکریہ.